बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। मौजूदा ये जो लेक्चर है, कल वाले जो गुज़श्ता कल में लेक्चर दिया था, ये उसकी दूसरी कड़ी है। अब इसमें जो नज़रात का शोबा हम पढ़ रहे हैं, स्टूडेंट्स के बहुत मैसेज आ रहे हैं कि जनाब नज़रात हमें जो है ना नहस और साद कैसे होंगी। वैसे तो मैंने काफ़ी अच्छा कल बताया, लेकिन आज उसकी लेक्चर की दूसरी कड़ी है। अब देखिए अब जैसे जैसे चाँद चेंज होगा ना, चाँद वैसे वैसे नज़रात चेंज होंगी। अब ज़रा गौर करना है आपने इस बात को कि मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जो मैं तारीख़ बताऊँ उस तारीख़ का आपने ज़ायचा बना के उस दिन का उस तारीख़ का रख लेना है, ताकि आपको बात समझ आए। चार्ट आपके सामने हो, मतलब आपने वो बुर्ज का आपने बुर्ज हमल से ऑनवर्ड लिख लेना है, और उसके बाद जैसे मैं आपको बता रहा हूँ उस दिन के सितारे देखने हैं ताकि आपको समझ आए। अब देखिए, सबसे पहली बात यह है कि आज 1 मई है, 2025 है। आज के ज़ायचे में चाँद जो है वो बुर्ज सरतान में 2 दर्जे पे बैठा हुआ है। अब ये जो चाँद यहाँ पे आया है, इस चाँद को अगर हम गौर करें तो इसकी साद नज़र, जो तीसरी नज़र है, वो सूरज के साथ है, और इसी चाँद को अगर हम पढ़ें तो इसकी नहस नज़र जो है वो अतारद और ज़ोहरा के साथ है। मतलब चाँद इस वक्त जो है सूरज के साथ तो हम इसी की साद नज़र गिनेंगे क्योंकि ये तीसरी नज़र है, लेकिन अतारद और ज़ोहरा के साथ इसकी नहस नज़र है। अब यहाँ पे चाँद अपनी स्पीड के हिसाब से आप ये समझिए कि यहाँ पे क़याम करेगा 2.25 दिन, और उसके बाद जो ही 3 तारीख होगी, 3 मई 2025, तो चाँद जो है आ जाएगा बुर्ज असद में 6 दर्जे पे। अब 6 दर्जे पे ये मरीख के साथ किरान करेगा, और यहाँ पे इसकी जो सूरत हाल होगी, यही चाँद अतारद के साथ ज़ोहरा के साथ अपनी साद नज़र कायम करेगा, और इसकी जो पहली एंट्री होते सारी यहाँ बुर्ज असद में 0 दर्जे पे जब ये एंटर होगा तो इसकी नेपच्यून के साथ मुलाकात होगी, मतलब नेपच्यून साद नज़र कायम होगी। अब इसको हम ऐसे पढ़ेंगे कि बुर्ज हमल वालों के लिए, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि आज 1 मई है, 2025 है, तो आज एक नेगेटिव डे है, कल भी एक नेगेटिव डे होगा, क्योंकि ज़ायचे में अतारद, ज़ोहरा और नेपच्यून की नहस नज़र है चाँद के साथ। तो नहस नज़रात जो होंगी वो हमेशा मुश्किलात लाएंगी। इससे आगे चलते हैं। 5वीं नज़र में जब 3 तारीख को मरीख और चाँद इकट्ठे होंगे, इसकी साद नज़र बनेगी अतारद और ज़ोहरा के साथ, तो ये मामलात को बेहतरी की सिमत में लेके जाएगी, पॉजिटिव होगी। अब आप ऐसे इसको पढ़ेंगे, मैं मिसाल दे रहा हूँ कि आपका खाना सवाल ताले बुर्ज हमल हुआ, मिसाल दे रहा हूँ। पहले खाने को जब हमने देखा ज़मीन कहाँ है, उसने कहा ज़मीन बुर्ज हमल के सामने है, लिहाजा हमने इसको पहला खाना करार दे के ज़ायचा। उसने कहा जी ये बताएं कि मेरी जायदाद का क्या बनेगा। अब यहाँ जब हम जायदाद का सवाल देखेंगे, हम ज़ायचे के चौथे खाने में चाँद को देखेंगे जो अपने घर में मालिक है। अब ये जो चाँद है, इसकी नहस नज़र अतारद और ज़ोहरा के साथ होने वाली है। ज़ोहरा एक औरत को बताती है, और अतारद जो है लिखने पढ़ने का, ज़मीन का, अपना इसका कागज़ात का सितारा है, ऐसे समझें। तो इसके जो मामलात हैं ज़मीन और जायदाद के, कागज़ात के, वो नेगेटिव आप पढ़ेंगे। अगर वो इसका सवाल पूछेगा आप नेगेटिव जवाब दें। अब इसी वक्त में, बुर्ज हमल के वक्त में, आपसे एक बंदे ने पूछा कि ये बताएं जी मेरी बेटी का जो रिश्ता आया हुआ है वो कैसे है। फ़र्ज़ कीजिए 3 तारीख को उसने पूछा, तो चाँद बुर्ज असद में बैठा हुआ ताले को नाज़र है, लिहाजा उसे कहेंगे रिश्ता आने वाला है, तो बाद में जो रिश्ते की सिमत में बातें हैं वो पॉजिटिव वे में चलेंगी, रिश्ते उसके आने वाले हैं। अब इससे आगे चलें। चाँद जो है 6 तारीख को अब पहुँचेगा बुर्ज सुमला में। जब बुर्ज सुमला में ये पहुँचेगा तो इसकी नहस नज़र जो है वो मुश्तरी के साथ कायम होगी, और उसके बाद ज़ोल के साथ कायम होगी। अब 6 तारीख को यही चाँद जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि बुर्ज असद में पॉजिटिव था,
اور برج سملہ میں آ کے یہاں نیگیٹو ہو جائے گا، برج حمل سے آنورڈ یہ نیگیٹو ہو جائے گا. تو اس کی پہلی نحس نظر جو ہے مشتری کے ساتھ ہوگی اور شمس کے ساتھ ہوگی یہاں. اور اس کے بعد اس نظرات میں زحل، راس یہ یہاں اکٹھے ہیں تو یہ بھی انٹر ہوں گے. لہٰذا ذائچے میں زحل کی، مشتری کی اور چاند کی آپس میں نحس نظر ہوگی جو مشکلات لائے گی. اگر یہ بیماری کے خانے کے بارے میں سوال ہے تو اس کے جو پیٹ میں، بڑی آنت میں جو مسئلے ہیں وہ بڑھ جائیں گے. اب اسے آگے ہم چلتے ہیں دوستو. جو ہی 8 تاریخ آتی ہے، 8 مئی کو دیکھیں چاند جو ہے وہ پہنچا ہے اب برج میزان میں. جو ہی یہ برج میزان میں پہنچے گا، صبح یا شام جب بھی پہنچے گا، آپ تقویم دیکھیے کب پہنچے گا. تو یہاں پہ ہم پڑھیں گے چاند کی جو نحس نظر ہے وہ عطارد اور زہرہ کے ساتھ ہونی تھی مگر اب نہیں ہوگی. اس کی وجہ یہ نہیں ہوگی کہ اس لیے نہیں ہوگی کہ مشتری یہاں بیٹھا ہوا اور سورج یہاں بیٹھا ہوا ہے اور پلوٹو جو ہے ذائچے کے 11ویں خانے میں بیٹھا ہوا. لہٰذا یہاں پہ چاند کی ہم کہیں گے 7 نظر قائم ہوگی. معاملات بہتری کی سمت میں جائیں گے برج میزان میں. یہاں پہ ہم چاند کو کہیں گے کہ چاند پازیٹیو ہے. اب اس سے آگے چلیں. 11 تاریخ کو قمر در عقرب آ جائے گا. قمر در عقرب میں اس دفعہ جو 11 تاریخ آئے گی، 11/5/2025 قمر در عقرب ہے. 2.25 دن برج عقرب میں یہاں چاند نے رہنا ہے. تو یہاں پہ چاند جو ہے بالکل سورج کے مد مقابل ہوگا، یونس کے مد مقابل ہوگا. یہاں پہ ہم ذائچے کو پڑھیں گے کہ چاند کی مریخ اور یونس اور سورج کے ساتھ نحس نظر ہے. غور کیجئے، چاند کی جو نحس نظر آپ شمار کریں گے وہ مریخ اور یونس کے ساتھ ہوگی. یہ ثابت بروج میں ہوگی. تو برج سور کیا سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں یہ نیگیٹو ہوں گی اب اس نظر کے تحت. اسے آگے ہم چلتے ہیں. جب قمر در عقرب گزر جائے گا تو پھر 13/5/2025 کو 13 تاریخ کو 13 مئی کو چاند 1 درجہ برج قوس میں پہنچے گا، مطلب 0 درجے پہ انٹر ہوگا. اور یہ جب یہ برج قوس میں جائے گا تو یہ مشتری کے بالکل مد مقابل ہوگا، لیکن اس کی پلوٹو کے ساتھ 7 نظر ہوگی، مریخ کے ساتھ 7 نظر ہوگی. لہٰذا ذائچے میں ہم 7 نظرات پڑھیں گے کہ چاند کی، مریخ، مشتری اور پلوٹو کی آپس میں 7 نظرات ہیں. پھر میں بتاتا چلوں، جتنے میرے اسٹوڈنٹس ہیں سب یہ ذائچہ بنائیں، ذائچے میں نظرات کو پڑھیں. یہ 12 برج ہیں، آپ نے 12 برجوں کی ڈیٹوں کے حوالے سے ذائچے بنانے ہیں. پہلا ذائچہ آپ نے آج کا بنانا ہے 1 مئی کا اور ستارے درج کرنے ہیں، اور اس کے بعد اسی طرح ہر برج کا بناتے جائیں. پینسل پاس رکھ لیں اور چاند جیسے جیسے آپ کو سمجھ آتا جائے. یہ دیکھیں، یہ میں نے آپ کو پڑھانے کے لیے ذائچہ بنایا ہوا ہے. یہ ذائچہ آپ کے سامنے ہے اور اس میں ستارے لکھے ہوئے ہیں میں نے. اب جب یہ قمر در عقرب سے چاند نکلے گا، برج قوس میں جائے گا. برج قوس میں جب جائے گا تو مریخ اور مشتری کے ساتھ 7 نظر قائم. اس کے بعد 16 مئی کو چاند برج جدی میں پہنچے گا اور یہ اپنے گھر کو 7ویں نظر ناظر ہوگا. لیکن اس کی جو 7 نظر ہے یہاں پہ اس کی زحل کے ساتھ ہوگی اور یہ پازیٹیو نظر ہوگی. ٹھیک ہے نا جی، اس کو ہم پازیٹیو نظر شمار کریں گے. اور اس کے بعد جب یہ 16/3/2025 کے بعد برج 2.25 دن بعد چینج کرے گا تو چاند جائے گا برج دلوں میں، پلوٹو کے ساتھ کران کرے گا اور اس کی 7 نظر جو ہے وہ مشتری کے ساتھ اور اپنا مریخ کے ساتھ قائم ہوگی، کیونکہ ٹرائنگل بنے گی. اگر یہ یہاں پہ مشتری نہ ہوتا تو ہم کہتے ہیں کہ چاند کی اور مریخ کی آپس میں نحس نظر ہے. لیکن یہاں پہ نحس نظر والی بات نہیں رہے گی. زہرہ آلریڈی آپ دیکھیے برج حمل میں ہوگا، تو چاند یہاں پہ جو اپنی ٹرائنگلز قائم کرے گا، چاند اپنے پازیٹیو نظر زہرہ کے ساتھ دے گا، زہرہ اپنی پازیٹیو نظر مریخ کے ساتھ دے گا، عطارد یہاں پہ اپنی پازیٹیو نظر مشتری کے ساتھ دے گا. تو اب یہاں پہ چاند کو ہم 7 شمار کریں گے. اس سے آگے برج دلوں کے بعد جب جب 20/5/2026 کو چاند جائے گا برج حوت میں، تو برج حوت میں بیٹھ کے یہ یہاں پہ اپنی نحس نظر قائم کرے گا. پھر مشتری کے ساتھ ذائچے میں زحل اور چاند کا کران ہمیشہ نحس ہوتا ہے، تو یہاں پہ نحس صورتحال میں چاند ہم پڑھیں گے. یہ کران نحس ہوگا اور اس کی نحس نظر مشتری کے ساتھ ہوگی.
इससे आगे चलें 23/5/2025 को जो चाँद है ये बुर्ज हमल में आएगा। और इसके साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि जब सूरज अपना बुर्ज चेंज करेगा 21 तारीख को ये बुर्ज जोज़ा में आ जाएगा मुश्तरी के साथ। और यहाँ पे मुश्तरी के साथ ये बैठ के बुर्ज हमल के साथ इंतहाई पॉजिटिव नज़र कायम करेगा। चाँद भी यहाँ आएगा तो ये जो सात नज़र होगी ये सूरज की, मुश्तरी की, अतारद, ज़ोरा और नेपच्यून की आपस में होगी। ये तमाम सितारे आपस में सात गिने जाएंगे। इस तरह दोस्तों ज़ायचे को पढ़ें। 12-12 जो मैंने डेटें बताई हैं, हर बुर्ज का अलग उस डेट का ज़ायचा बनाएं, उसमें चाँद एंटर करें और नहस नज़रात लिखेंगे। आज चाँद की नहस नज़र है या आज चाँद की सात नज़र है। जितना पढ़ेंगे, जितना ज़ायचे पर गौर करेंगे, इंशाअल्लाह उतना समझ आएगा।